अस्सलाम वालेकुम। कुछ अर्सा पहले जब हमजा शहबाज ने पंजाब असम्बली में तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान असम्बली की मदद से वज़ीर आला का इलेक्शन जीत लिया तो पंजाब के गवर्नर उमर चीमा ने उनसे हल्फ लेने से इनकार कर दिया। इस इनकार के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि पंजाब के वज़ीर आला से स्पीकर कौमी असम्बली हल्फ लेंगे। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ खुसूसी तैयारे से लाहौर आए और गवर्नर हाउस में हमजा शहबाज से हल्फ लेने के बाद गवर्नर हाउस के ही एक कमरे में पीपल्स पार्टी के चंद अरकान असम्बली के साथ बैठ गए और गपशप शुरू हो गई। थोड़ी देर में कौमी असम्बली के साबिक स्पीकर सरदार अयाज सादिक भी वहां आ गए और बातचीत कौमी असम्बली से तहरीक इंसाफ के इस्तीफ़ों की तरफ मुड़ गई। अयाज सादिक ने राजा परवेज़ अशरफ से कहा, मुझे तहरीक इंसाफ के कई अरकान ने बताया है कि वो इस्तीफ़ा नहीं देना चाहते, इसलिए मैं समझता हूँ कि आप यानी राजा परवेज़ अशरफ ये इस्तीफ़े उस वक्त तक कबूल न करें जब तक अरकान खुद आकर इस्तीफ़े की तस्दीक न करें। इस पर राजा परवेज़ अशरफ बोले, आप ठीक कह रहे हैं, मैंने भी वो इस्तीफ़े देखे हैं, वो सब साइक्लो स्टाइल के ज़रिए निकाले गए हैं और ख़ाली जगह पर अरकान असम्बली का नाम लिख रखा है। इनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिन पर हल्का नंबर भी नहीं लिखा गया और चंद एक ही ऐसे हैं जो मुकम्मल हैं। इसलिए मैं नहीं समझता कि ये इस्तीफ़े मंजूर किए जाने चाहिए। आप सोच रहे होंगे कि मुझे साबिक स्पीकर और मौजूदा स्पीकर के दरमियान गुफ्तगू का कैसे पता चला, तो उसकी वजह यह है कि मैं भी चंद सहाफ़ियों के साथ गवर्नर हाउस के उसी कमरे में था। खैर, इन दोनों असहाब की गुफ्तगू से अंदाज़ा हो गया कि तहरीक इंसाफ के इस्तीफ़े इकट्ठे तो हरगिज़ मंजूर नहीं किए जाएंगे और ज़रूरत पड़ने पर किस्त किस्त करके मंजूर होंगे ताकि हुकूमती बंदोबस्त पर ज़्यादा बोझ ना पड़े। मैं उन दिनों दुनिया टीवी पर प्रोग्राम किया करता था जिसमें हुकूमत की ये हिकमत अमली मैंने ख़बर की सूरत में बयान कर दी। इस प्रोग्राम के बाद तहरीक इंसाफ के एक रुकन असम्बली ने फ़ोन करके कहा, तुमने तो हमें मुसीबत में डाल दिया। फिर मजाकन पूछा, कहीं तुमने ही तो ये मशवरा नहीं दिया? मैं जवाब में हंस पड़ा और अर्ज़ किया कि मैं सियासी जमातों को मशवरे नहीं देता, अलबत्ता ख़बरों और तज्ज़िये से कोई समझना चाहे तो समझ ले। किस्तों में इस्तीफ़े मंजूर करना दरअसल तहरीक इंसाफ के नहले पर दहला फेंकने के मुतरादिफ होता, बशर्ते कि ये काम हमजा शहबाज के वज़ीर आला बनने पर कर लिया जाता। लेकिन हुकूमती बंदोबस्त ने इसमें बहुत देर कर दी। इस अरसे में इमरान खान ने इतनी जारहाना सियासत की कि हुकूमत को मौका ही नहीं मिल सका। उन्होंने 20 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी के बाद पंजाब हुकूमत भी गिरा दी तो हुकूमती ग्रोहों को पता चला कि वो बहुत कुछ खो चुके हैं। शिकस्त के इस तासुर को ज़ाइल करने के लिए हुकूमत के पास सवाए इसके कोई रास्ता अब नहीं बचा कि वो चंद इस्तीफ़े मंजूर करे और कौमी असम्बली के अपनी मर्ज़ी के हलकों में तहरीक इंसाफ को ज़िमनी इलेक्शन का चैलेंज दे। ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों के अलावा जिन हलकों से अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं, ये सब वो हैं जहाँ ज़िमनी इंतखाबात में हुकूमती इत्तेहाद को जीतने की उम्मीद है। मसलन साबिक वज़ीर मुमलकत अली मोहम्मद ख़ान का हलका देखिए। मर्दान के इस हल्के से 2018 में वो जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार से सिर्फ 2000 वोटों से जीते थे। इस हल्के में अगर जमीयत उलमा इस्लाम के साथ मुस्लिम लीग नून या ANP के वोट मिल जाते तो अली मोहम्मद ख़ान का जीतना मुश्किल हो जाता। इसी तरह 4 सदा से फजल खान का इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है। ये इमरान खान के मोतमिद साथी हैं और उन्होंने पिछले इलेक्शन में असफंदयार वली को शिकस्त दी थी। इस हल्के में भी अवामी नेशनल पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के वोट इकट्ठे हो जाते हैं तो ये सीट तहरीक इंसाफ को ना मिलती। तहरीक इंसाफ के कराची से रुकने कौमी असम्बली अकरम चीमा ने MKM के मुकाबले में सिर्फ 336 वोटों की बर्तरी से अपनी सीट जीती थी। इस हल्के में नून लीग को 19,000, जमीयत उलमा इस्लाम को 12,000 और पीपल्स पार्टी को भी 12,000 वोट मिले थे। अगर ये वोट मिला लिए जाते तो तहरीक इंसाफ को यहाँ भी शिकस्त होती। कराची में लियारी के हलके से तहरीक इंसाफ के अब्दुल शुक्र शाद ने बिलावल भुट्टो जरदारी को शिकस्त दी थी। यहाँ पर भी अगर बिलावल भुट्टो जरदारी को जमीयत उलमा इस्लाम के वोट मिल जाते तो वो बाआसानी जीत सकते थे।
یہی صورت ننکانہ صاحب میں سابق وفاقی وزیر اعجاز شاہ کے حلقے کی ہے۔ انہیں مسلم لیگ نون پر صرف 2000 ووٹوں کی برتری ملی تھی۔ اگر یہاں دوبارہ الیکشن ہوتا ہے تو مسلم لیگ نون کو توقع ہے کہ وہ یہ سیٹ جیت جائے گی، کیونکہ 2018 میں تحریک لبیک کی وجہ سے اسے نقصان اٹھانا پڑا تھا۔ فیصل آباد سے فاروق حبیب نے عابد شیر علی کے مقابلے میں اپنی نشست صرف 1200 ووٹوں کی برتری سے جیتی تھی۔ یہاں بھی ضمنی الیکشن میں حکومتی اتحاد جیتنے کی امید باندھے ہوئے ہے۔ آگے چلیں تو کراچی ملیر کی نشست سے جمیل احمد خان اور کرم سے فخر زمان معمولی برتری سے اپنی نشستیں جیتے تھے۔ ان مخصوص حلقوں سے استعفوں کی منظوری بتا رہی ہے کہ اس کے پیچھے ارکان کا تصدیق کرنا یا نہ کرنا معنی نہیں رکھتا، بلکہ مشاورت اور اعداد و شمار کا جائزہ لینے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس فیصلے کی طے میں یہ امید کار فرما ہے کہ ضمنی الیکشن میں حکومتی اتحاد میں شامل جماعتیں مشترکہ امیدوار لا کر یہ حلقے جیت سکتی ہیں۔ اس طرح تحریک انصاف کو پنجاب کے ضمنی الیکشن میں جو برتری ملی ہے اس کا توڑ ہو جائے گا۔ نظر بظاہر حکومت کی یہ چال تحریک انصاف کے لیے کافی سوچ سمجھ کر چلی گئی ہے۔ اگر یہ چال مکمل طور پر کامیاب ہو جاتی ہے اور حکومت ضمنی الیکشن جیت جاتی ہے تو یقینی طور پر تحریک انصاف کی مقبولیت کو دھچکا پہنچے گا اور موجودہ حکومت نہ صرف اگست 2023 تک بلا خوف و خطر اپنا وجود برقرار رکھ پائے گی، بلکہ اس کے لیے آئندہ عام انتخابات جیتنے کا راستہ بھی ہموار ہو جائے گا۔ اگر یہ چال ناکام ہو گئی اور تحریک انصاف کی نشستیں دوبارہ جیت بھی گئی تو بھی کوئی بڑا فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ حکومتی اتحاد تو اپنی جگہ قائم ہے اور اسے مزید اراکین اسمبلی نہ بھی ملے تو اس کا گزارا چلتا رہے گا۔ اضافی فائدہ بہرحال ہوگا کہ کراچی کے الیکشن میں ایم کیو ایم کو بھی اترنا پڑے گا اور اس کے لیے اسے حکومت کی ضرورت ہوگی۔ اس طرح اس کی ناراضگی بھی کچھ عرصے کے لیے ختم ہو جائے گی۔ گویا حکومتی اتحاد ہار جائے تو اس کا بہت بڑا نقصان نہیں ہوگا، بلکہ کچھ فائدہ ہی ہوگا، اور جیت جائے تو اس کے وارے نیارے ہوں گے۔ ہر دو صورتوں میں فائدے کی وجہ یہ ہے کہ حکومت مخصوص حلقوں میں ضمنی انتخابات سے سیاسی بحران حل نہیں کرنا چاہ رہی، بلکہ وقت بھی حاصل کرنا چاہتی ہے۔ حکومت کو وقت یوں ملے گا کہ ان نشستوں کے خالی ہونے کے 60 دن کے اندر الیکشن ہوں گے، یعنی آئندہ 2 مہینے کے لیے تحریک انصاف کی توجہ الیکشن پر مرکوز ہو جائے گی اور الیکشن تک ستمبر آ چکا ہوگا۔ اس دوران چند مزید استعفے منظور کر کے پی ٹی آئی کو ستمبر کے بعد پھر 2 مہینے کے لیے ضمنی الیکشن میں الجھا کر نومبر تک کا وقت مل جائے گا، اور آخر کار وہ لمحہ آ جائے گا جب موجودہ حکومت اپنی مرضی کے سپہ سالار کا تقرر کر سکے گی، یعنی وہ کام جس کے لیے عمران خان کو ہٹایا گیا تھا۔ حکومت کا خیال ہے کہ اس تقرری کے بعد راوی اس کے لیے چین ہی چین لکھتا رہے گا، البتہ عمران خان تھوڑا بہت شور شرابہ کر بھی لے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ حکومت کا یہ منصوبہ پوری طرح کامیاب ہو سکتا ہے اگر عمران خان کچھ نہ کرے۔ اگر وہ حکومتی منصوبے کو الٹنا چاہے تو ان کے پاس اس ساری صورتحال کو بدلنے کا نہایت آسان راستہ بھی موجود ہے، اور وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کے استعفے منظور کیے گئے ہیں وہ قومی اسمبلی میں جا کر کہہ دیں گے کہ ہم استعفے واپس لیتے ہیں۔ ایک بار یہ استعفے واپس ہو گئے تو اگلے دن پھر سائیکلو سٹائل کاغذ پر بھیجے جا سکتے ہیں، یعنی حکومت کے دہلے پر اس سے بھی بڑا پتہ پھینک کر بازی الٹائی جا سکتی ہے۔